बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुबारकबाद पेश करता हूँ जनाब आपने आज की खूबसूरत महफिल पाक सजाई है। अल्लाह करीम साहब की हाज़िरी मंजूर मकबूल फरमाए। कोई ज़ुबान खामोश न रहे सरकार की बारगाह में। सुबह आप में दुरूद पाक में नजराना बावज़ बुलंद पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु रसूल अल्लाह हबीब अल्लाह। रास्ते बताते रास्ते बताते हैं क्या बातें हैं। लोग महफिल को सजाते हैं क्या बातें हैं। हम तो महफिल को सजाते हैं क्या बातें हैं। चांद तारों में नसीरात बड़ी हलचल है। चांद तारों में नसीरात बड़ी हलचल है। चांद तारों में नसीरात बड़ी हलचल है। यही आसार बताते हैं क्या पाते हैं। अरबी सुल्तान आया, अरबी सुल्तान आया। उच्चे आनी में आंधे बोलो, उच्चे आनी में आंधे आज फर्क मिटान आया। उच्चे आनी में आंधे देखो फर्क मिटान आया। आज आका आए नहीं, सुभान अल्लाह। आज आका आए नहीं, आज आका आए नहीं। तायों रल आशिकाने, तायों रल आशिकाने आज जश्न मनाए ने। तायों
رل عاشقاں نے آج جشن منائے نے کیڑا سونا ماہی کیڑا سونا ماہی کیڑا سونا ماہی نالے ساڈے دکھ ونڈدا بولو نالے ساڈے دکھ ونڈدا نالے عرشاں دا دکھ ونڈدا نالے عرشاں دا راہی کوئی مٹھی وے کماداں دی نسبت والا شعر ہے کہ سبحان اللہ کوئی مٹھی وے کماداں دی کوئی مٹھی وے کماداں دی نالے میرا مائی لگدا نالے میرا مائی لگدا نالے جعفر یاراں دی نالے میرا مائی لگدا نالے جعفر یاراں دی اپنی والے نے کیتی ہے لوڑ پوری لوڑ منداں تے بے لوڑیاں دی جاوے جو در تے انہوں خیر ملدا اتھے گل نہیں بوتیاں تھوڑیاں دی جاوے جو در تے انہوں خیر ملدا اتھے گل نہیں بوتیاں تھوڑیاں دی اتھے گل نہیں بوتیاں تھوڑیاں دی تے لا کے لب لب مبارکے سبحان اللہ اونا دور کیتے مرد موڑیاں دی حافظ سگی خیرات پہ کھانے کملی والے محمد دے جوڑیاں دی حافظ سی خیرات پہ کھانے کملی والے محمد دے جوڑے